अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं फेडरल बोर्ड पाकिस्तान स्टडीज़ क्लास 12 चैप्टर 1 का लेक्चर नंबर 5 हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट एंड अचीवमेंट्स ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। हम सबसे पहले इसके बैकग्राउंड से स्टार्ट करते हैं। सर सैयद अहमद खान ही एडवाइज्ड मुस्लिम्स टू स्टे अवे फ्रॉम पॉलिटिक्स। सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों को सियासत से दूर रहने का मशवरा दिया। सर सैयद अहमद खान समझते थे कि मुसलमान इस वक्त सियासी तौर पर कमज़ोर हैं, इसीलिए सियासत में हिस्सा लेना नुकसानदेह हो सकता है। लेकिन 20वीं सदी के आगाज़ में सियासी हालात ने मुसलमानों को मजबूर किया कि वो अपनी सियासी जमात बनाएं। फोर्स्ड या कंपेल्ड का मतलब होता है मजबूर किया, टू बी मेड टू डू समथिंग। ठीक हो गया। और पॉलिटिकल पार्टी को अगर हम उर्दू में कहें तो इसका मतलब होता है सियासी जमात। जब मुसलमानों ने महसूस किया कि सियासत से दूर रह के वो अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, इसलिए उन्होंने उनको एक सियासी जमात बनानी पड़ी। जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग है, इट वॉज फॉर्म ड्यूरिंग द एनुअल सेशन ऑफ मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस। फॉर्म्ड का मतलब होता है कायम हुई। एनुअल सेशन सालाना इजलास, ईयरली मीटिंग। मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस ये एक ऐसी तालीमी तंजीम है जो मुसलमानों की तालीम के लिए सर सैयद अहमद खान ने बनाई थी। ठीक हो गया। तो क्या हुआ, ये इट वॉज हेल्ड एट ढाका ऑन 30 दिसंबर 1906। सर आगा खान जो थे ना, सर आगा खान, ही वॉज अपॉइंटेड एज इट्स फर्स्ट प्रेसिडेंट। सर आगा खान को मुस्लिम लीग का पहला सदर मुकर्रर किया गया। ठीक हो गया बेटा। ये एमसीक्यू पॉइंट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और शॉर्ट क्वेश्चन के लिए भी। ये थोड़ी सी डेट्स वगैरह और ये लोकेशन वगैरह आप याद रखें। अब हम पढ़ते हैं इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस। कांग्रेस क्लेम्ड टू रिप्रेजेंट ऑल कम्युनिटीज but it ignored Muslim rights. Muslims desired a separate organization to protect their interests. कांग्रेस ने दावा किया था कि वो तमाम जो कम्युनिटीज़ हैं, बरादरियां हैं, उनकी नुमाइंदगी करती है। क्लेम्ड दावा किया, टू से समथिंग इज ट्रू, रिप्रेजेंट नुमाइंदगी करना, टू स्पीक एक्ट ऑन बिहाफ कम्युनिटीज ग्रुप्स ऑफ पीपल। ठीक हो गया। लेकिन उसने मुसलमानों के हकूक़ को नज़रअंदाज किया। मुसलमानों को लगा कि कांग्रेस उनके हकूक़ की परवाह नहीं करती, क्योंकि जितने भी डिसीजंस थे वो मोस्टली हिंदू मेजॉरिटी के थे। तो मुस्लिम्स डिजायर्ड अ सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन, डिजायर्ड मतलब चाहते, वांटेड, सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन अलहदा तंजीम, टू प्रोटेक्ट देयर इंटरेस्ट्स, प्रोटेक्ट तहफ़्फ़ुज़ करना, सेफगार्ड, इंटरेस्ट, मुफादात, नीड्स और कंसर्न्स। मुसलमानों ने महसूस किया कि उन्हें अपनी एक सियासी जमात बनानी चाहिए। मुसलमान एक अलहदा तंजीम चाहते थे जो उनके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करे। इसके बाद आती है उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी के हिंदू जो चाहते थे कि हिंदी जो है वो उसको उर्दू जो है उसको हिंदी से रिप्लेस करके ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया जाए। हिंदू चाहते थे कि उर्दू की जगह हिंदी को सरकारी ज़बान, ऑफिशियल होता है सरकारी ज़बान बनाया जाए। रिप्लेस होता है जगह लेना उर्दू में। ठीक हो गया। और इस वाक़े में जो है ना, दिस शोड डीप कल्चरल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द टू ग्रुप्स। इस वाक़े ने हिंदू मुस्लिम इख्तलाफात को वाज़े कर दिया। और कांग्रेस जो है उसने इस डिमांड को सपोर्ट किया, और सपोर्ट हिमायत की। इस डिमांड को हम उर्दू में कहेंगे मुतालबे की। कांग्रेस ने इस मुतालबे की हिमायत की, स्टूड इन फेवर ऑफ दिस डिमांड। ठीक हो गया। कांग्रेस ने मुसलमानों के बजाय हिंदुओं का साथ दिया। No political organization existed to advocate for Muslims' rights. मुसलमानों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाने वाली कोई सियासी तंजीम मौजूद न थी। एडवोकेट होता है दिफा करना, आवाज़ उठाना, टू सपोर्ट। मुस्लिम्स हैड नो वन टू डिफेंड देयर कॉज। ठीक हो गया बच्चों। तो उसके बाद क्या हुआ, डिमांड फॉर सेपरेट इलेक्टोरेट्स। मुस्लिम्स बिलीव their rights could only be secured through separate electorates. मुसलमानों का मानना था कि उनके हकूक़ सिर्फ एक जो है सेपरेट इंतखाबात से महफूज हो सकते हैं। सिक्योर्ड मतलब प्रोटेक्ट, सेपरेट इलेक्टोरेट्स का मतलब होता है मुस्लिम्स कैन वोट सेपरेटली। ठीक हो गया। मुस्लिम्स वांटेड देयर ओन, मतलब इजी वे में अगर कहें तो मुस्लिम्स वांटेड देयर ओन वोटिंग सिस्टम। मुस्लिम्स चाहते थे कि वो सिर्फ अपने नुमाइंदे जो हैं, अपने लीडर्स जो हैं वो खुद चुने। ठीक हो गया। तो कांग्रेस जो है वो चाहता था, कांग्रेस कहता था ही वांटेड जॉइंट इलेक्टोरेट्स। कांग्रेस जो है वो मुश्तरका इंतखाबात चाहती थी,
لیکن مشترکہ انتخابات کا کیا نقصان تھا؟ ہندو جو تھے وہ اکثریت میں تھے، تو اوبویسلی جیت تو ہے وہ ہندوز کی ہونی تھی نا۔ جوائنٹ الیکٹوریٹس کو کہتے ہیں مشترکہ انتخابات۔ کانگریس مسلمانوں کے علیحدہ ووٹ مطلب کانگریس مسلمانوں کے علیحدہ ووٹ کی مخالف تھی، جو کانگریس تو تھی ہندو میجورٹی۔ تو پھر کیا ہوا؟ مسلمز نے اس بات سے کنکلوڈ کیا کہ they needed a separate political party to achieve this۔ مسلمانوں نے نتیجہ نکالا کہ ان کا مطالبہ صرف ایک سیاسی جماعت کے ذریعے پورا ہو سکتا ہے۔ So they were now fully committed to forming All India Muslim League۔ ٹھیک ہو گیا؟ کنکلوڈیڈ کا مطلب ہوتا ہے نتیجہ نکالنا، اچیو کا مطلب ہوتا ہے حاصل کرنا، ٹو گیٹ گین۔ اس کے بعد آتی ہے پارٹیشن آف بنگال۔ لارڈ کرزن پارٹیشن بنگال انٹو ایسٹ اینڈ ویسٹ بنگال۔ لارڈ کرزن نے بنگال کو مشرقی اور مغربی بنگال میں تقسیم کیا۔ پارٹیشن کا مطلب ہوتا ہے تقسیم کرنا، ڈیوائیڈڈ۔ بیٹا یہ جو تقسیم تھی نا، یہ ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز پہ ہوئی تھی، مطلب اٹ واز ڈن ٹو میک دا گورننس ایزیئر۔ ٹھیک ہو گیا؟ جو پروونس تھا اٹ واز ویری لارج اینڈ ہیڈ پور انفراسٹرکچر۔ صوبہ بہت بڑا تھا اور بنیادی سہولیات کم تھیں۔ انفراسٹرکچر کو ہم اردو میں کہیں گے بنیادی سہولیات، مطلب روڈز، ٹرانسپورٹ وغیرہ۔ برٹش فاؤنڈ بنگال ٹو لارج ٹو مینج۔ اس کا نظام چلانا ان کے لیے مشکل ہو چکا تھا۔ مسلمس were happy as they were majority in ایسٹ بنگال۔ مسلمان خوش تھے کیونکہ وہ مشرقی بنگال میں اکثریت میں تھے۔ اکثریت مطلب میجورٹی مطلب اکثریت مطلب گریٹر نمبر میں۔ For once Muslims had more influence in a province۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو مسلمانوں کو سیاسی و انتظامی جو ہے وہ فائدہ محسوس ہوا۔ ہندوز جو تھے انہوں نے اس کو اپوز کیا، اس کی مخالفت کی، اینڈ ڈیمانڈڈ annulment of partition، اور تقسیم ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اپوز کا مطلب ہوتا ہے مخالفت، ڈس ایگریڈ، annulment ہوتا ہے منسوخی یا مطلب کینسلیشن، مطلب ختم کرنا، annulment۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو ہندوز didn't like Muslims gaining majority۔ ہندو اس تقسیم کو اپنے خلاف سمجھتے تھے۔ ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ تو کانگریس نے ہندو کے پروٹیسٹ کو سپورٹ کیا، اور مسلم کو اس وقت فیل ہوا، مسلم felt a need for a party to protect their rights۔ اپنے حقوق کی تحفظ کے لیے، اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے مسلمانوں کو ایک نیڈ فیل ہوئی کہ ان کو ایک پولیٹیکل پارٹی چاہیے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ چینج آف گورنمنٹ ان بریٹن۔ 1905 لبرل پارٹی came to power in 1905۔ came in power مطلب ہوتا ہے اقتدار میں آئی۔ ٹھیک ہو گیا؟ گینڈ کنٹرول۔ برطانیہ میں لبرل پارٹی 1905 میں اقتدار میں آئی۔ announced reforms for India۔ اس نے بھارت کے لیے اصلاحات کا اعلان کیا۔ ریفارمز مطلب پازیٹیو چینجز ان پالیسی۔ Muslims saw a chance to present their demands۔ مسلمانوں نے اپنے مطالبات پیش کرنے کا ایک موقع دیکھا۔ Muslims believed a political party could convey their reform demands۔ ٹھیک ہو گیا؟ ریفارمز کا بچہ یاد رکھنا ہے کہ اس کا مطلب تھا پازیٹیو چینجز۔ اس کے بعد تھا سکسیس آف شملہ ڈیپوٹیشن۔ 35 مسلم لیڈرز میٹ وائسرائے لارڈ منٹو on 1 اکتوبر 1906۔ 35 مسلم رہنماؤں نے 1 اکتوبر 1906 کو وائسرائے لارڈ منٹو سے ملاقات کی۔ انہوں نے ڈیمانڈ کی سیپریٹ الیکٹوریٹس کی، ریزرو کوٹا ان گورنمنٹ جابس، ریپرزنٹیشن ان امپیریل لیجسلیٹو کونسل، ریپرزنٹیشن ان گورنر جنرلز ایگزیکیوٹیو کونسل۔ اردو میں اگر ہم اس کو کہیں کہ ایک علیحدہ انتخابات کی، سرکاری ملازمتوں میں کوٹا، وائسرائے کی کونسل میں نمائندگی، گورنر جنرل کی ایگزیکٹو کونسل میں نمائندگی۔ ٹھیک ہو گیا بیٹا؟ وہ جو لارڈ منٹو جو تھے انہوں نے ہمدردی کا اظہار کیا مسلمانوں کے ساتھ، اور جو ہے مسلمانوں کے جتنے بھی مطالبات تھے وہ برطانوی حکومت تک پہنچانے کا وعدہ کیا۔ This encouraged Muslims to form All India Muslim League۔ ٹھیک ہو گیا؟ اس کے بعد کیا تھا؟ Objectives of All India Muslim League in 1906۔ سب سے فرسٹ اس کا جو آبجیکٹو تھا it was to promote loyalty among Muslims toward British government۔ مسلمانوں میں برطانوی حکومت جو تھی، برٹش حکومت گورنمنٹ کے لیے وفاداری کو فروغ دینا، اس کا سب سے پہلا آبجیکٹو بیٹا۔ پروموٹ کا مطلب ہوتا ہے فروغ دینا، انکریج بڑھانا۔ لویلٹی کا مطلب ہوتا ہے فیتھفلنس، وفاداری۔ The League wanted Muslims to stay loyal to the British۔ مسلم لیگ چاہتی تھی کہ مسلمان جو ہیں وہ مسلم جو حکومت ہے، مسلمان حکومت برطانیہ کے وفادار رہیں۔
मुसलमानों के सियासी हकूक़ और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ देना। दूसरा ऑब्जेक्टिव इसका टू प्रोटेक्ट एंड एडवांस पॉलिटिकल राइट्स एंड इंटरेस्ट ऑफ मुस्लिम। प्रोटेक्ट तहफ़्फ़ुज़ करना, सेफगार्ड, एडवांस का मतलब तरक्की देना, मूव फॉरवर्ड, पॉलिटिकल राइट्स का मतलब सियासी हकूक़, इंटरेस्ट का मतलब मफादात। इट एम टू सिक्योर मुस्लिम राइट्स एंड वॉइस, इसका मकसद मुसलमानों के हकूक़ को महफूज और आगे बढ़ाना था, मुसलमानों के सियासी हकूक़ और मफादात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। थर्ड इसका जो ऑब्जेक्टिव था, इट वाज टू प्रिवेंट हॉस्टिलिटी अमंग मुस्लिम्स टुवर्ड अदर कम्युनिटीज, मुसलमानों में दीगर बरादरियों के खिलाफ दुश्मनी के जज्बात को रोकना। प्रिवेंट होता है रोकना, स्टॉप। हॉस्टिलिटी होता है दुश्मनी, हेटेड, नफरत। कम्युनिटी होता है ग्रुप्स ऑफ पीपल, बरादरियाँ जितनी भी आपस में कम्युनिटी है, हिंदू मुस्लिम इस तरह। दे वांटेड पीसफुल को एग्जिस्टेंस, मुस्लिम लीग चाहती थी कि मुसलमान दूसरों के साथ अमन से रहें, जितनी भी और कम्युनिटीज़ हैं उन सब के साथ। तो फिर इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है चेंज इन ऑब्जेक्टिव्स 1913। इन तीन जो हैं ये ऑब्जेक्टिव्स चेंज हुए। इसकी रीज़न क्या थी? एनरोलमेंट ऑफ बंगाल पार्टीशन इन 1911। ठीक हो गया। मुस्लिम लीग की क़यादत से तो मुस्लिम लीग लीडरशिप वाज अनहैप्पी विद द गवर्नमेंट। व्हाई? बिकॉज बंगाल की तकसीम को 1911 में मंसूख कर दिया गया। एनरोलमेंट हुई बंगाल पार्टीशन की, ईस्ट एंड वेस्ट में जो वो हुई थी। क्यों? कांग्रेस के कहने पे हिंदू मेजॉरिटी अक्सरियत थी, हिंदूज वगैरह थे, तो कांग्रेस ने उनकी बात मानी और इस तरह दबाव वगैरह हुआ, प्रोटेस्ट वगैरह हुए, तो ये एनरोलमेंट हुई बंगाल पार्टीशन की और वो दोबारा से एक प्रोविंस बन गया। डेमोलिशन ऑफ पार्ट ऑफ कानपुर मॉस्क इन 1912 में कानपुर की मस्जिद का एक हिस्सा गिराया गया मुसलमानों की। देखो डेमोलिशन का मतलब होता है गिराना, मुसलमानों की मस्जिद का एक हिस्सा गिराया गया 1912 में। डिले इन एमएओ कॉलेज यूनिवर्सिटी स्टेटस, एमएओ कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने में ताख़ीर की गई, देर की गई। ब्रिटिश सपोर्ट टू इटली इन वॉर अगेंस्ट ओटोमन एम्पायर, बरतानिया ने खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ इटली की जंग में उसकी हिमायत की। These acts made Muslim lose trust in British, इन वाक़यात से मुसलमानों में हुकूमत बरतानिया के खिलाफ बेएतमादी पैदा हुई। क्योंकि बरतानिया को अगर हम देखें, अगर हम मुस्लिम्स हैं, हम तो ओटोमन एम्पायर को सपोर्ट करेंगे इंस्टेड ऑफ इटली, लेकिन बरतानिया ने सपोर्ट किया इटली को इंस्टेड ऑफ ओटोमन एम्पायर, जिस वजह से मुसलमान जो हैं उन्होंने उनके खिलाफ मतलब ना these all acts made Muslim lose trust in British। तो कायद-ए-आज़म ने एक सजेस्ट किया शिफ्ट को फ्रॉम अनकंडीशनल कोऑपरेशन टू सेल्फ गवर्नमेंट। कायद-ए-आज़म ने तजवीज़ दी गैर मशरूत ताउन की बजाय खुद इख्तियारी निज़ाम की तरफ बढ़ा जाए। इसका मतलब क्या हुआ बच्चे? अनकंडीशनल का मतलब होता है विदाउट कंडीशंस, जबकि कोऑपरेशन का मतलब होता है ताउन करना, वर्किंग टुगेदर। सेल्फ गवर्नमेंट होता है खुद इख्तियारी निज़ाम, ऑन रूल। तो इसका मतलब हुआ कि मुस्लिम्स शुड नाउ डिमांड पॉलिटिकल फ्रीडम, अब मुसलमानों को अपनी हुकूमत की कोशिश करनी चाहिए। ठीक हो गया। ऑल्सो कोऑपरेशन विद अदर इंडियन कम्युनिटीज, और दीगर हिंदुस्तानी कम्युनिटीज से ताउन किया जाए। मतलब मुस्लिम लीग को दूसरे ग्रोहों के साथ मिलकर काम करना चाहिए। लीड शुड यूनाइट मुस्लिम्स एंड अदर्स फॉर रिफॉर्म्स, पॉजिटिव रिफॉर्म्स। उसके बाद आता है लखनऊ पैक्ट। जो लखनऊ पैक्ट है एंड हिंदू मुस्लिम यूनिटी, इसमें है सबसे पहले कायदे 1916। कायदे आज़म जो है वो एक मेंबर थे कांग्रेस के और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के। उन्होंने हमेशा काम किया मुस्लिम हिंदू यूनिटी के लिए। ठीक हो गया। इत्तेहाद के लिए उन्होंने काम किया। मेंबर को हम उर्दू में कहेंगे रुकन। ठीक हो गया। इत्तेहाद को वननेस, यूनिटी। He wanted both major groups to work together, वो चाहते थे कि मुस्लिम और हिंदू इकट्ठे काम करें। इसका रिजल्ट क्या था? लखनऊ पैक्ट बिटवीन कांग्रेस एंड ऑल इंडिया मुस्लिम लीग। लखनऊ एक मुआहिदा तय हुआ मुसलमान और हिंदुओं में, कांग्रेस में और मुस्लिम लीग में। इट वॉज हिस्टोरिकल एग्रीमेंट ऑन पॉलिटिकल कोऑपरेशन, ये दोनों जमातों के दरमियान एक तारीखी सियासी मुआहिदा था। इसमें क्या था इसके रिजल्ट्स वगैरह? कांग्रेस एग्रीड फॉर सेपरेट इलेक्टोरेट्स फॉर मुस्लिम, कांग्रेस ने जो है मुसलमानों के लिए अलहदा इंतखाबात के लिए मानी कांग्रेस,
اور مسلمانوں کے 1/3 ریپرزنٹیشن ایک تنہائی نمائندگی کے لیے کانگریس ایگری ہوئی تھی. تو کیا ہوا؟ کانگریس فائنلی ایکسپٹڈ مسلم پولیٹیکل ڈیمانڈز. مطالبات کانگریس نے مانے مسلمانوں کے. تو قائد جو ہے، قائد اعظم کو ٹائٹل ملا ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی. ایمبیسڈر کہتے ہیں سفیر کو، نمائندے کو، ریپرزینٹیٹیو کو. ہندو مسلم دو قومیں ہیں، یونٹی اتحاد. تو کیا ہوا؟ قائد اعظم کو ہندو مسلم اتحاد کا سفیر کا لقب دیا گیا، ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی. He became a symbol of peace between both communities. وہ دونوں قوموں کے درمیان اتحاد کی علامت بن گئے. اب بیٹا ہم اپنا نیکسٹ ٹاپک سٹارٹ کرتے ہیں، وہ ہے ارلی اچیومنٹس آف آل انڈیا مسلم لیگ. آل انڈیا مسلم لیگ کی جو پارٹی ہے 1906 سے لے کے 1939 تک رہی. ان دا بگننگ آل انڈیا مسلم لیگ endeavored to safeguard the rights of Muslims in united India. endeavored کا مطلب ہوتا ہے tried hard, made efforts، کوشش کی. safeguard پروٹیکٹ کرنا، تحفظ کر دینا. یونائٹڈ انڈیا وہ مطلب جو متحدہ ہندوستان تھا، undivided India before partition. ٹھیک ہو گیا؟ تو ایٹ فرسٹ مسلم لیگ tried to protect Muslim rights while staying within a united India. شروع میں مسلم لیگ نے متحدہ ہندوستان کے اندر رہتے ہوئے مسلمانوں کے حقوق کی تحفظ کی کوشش کی. And it was because of the All India Muslim League's effort that Muslims obtained the right of separate electorate and 1/3 representation at Central Assembly. Efforts کوششیں obtained حاصل کیا گیا separate electorate الگ انتخابی حلقہ، 1/3 representation ایک تہائی نمائندگی، Central Assembly مرکزی اسمبلی. Due to Muslim League struggle, Muslims got the right to vote separately and were third share in central government representation. مسلم لیگ کی کوششوں کی بدولت مسلمانوں کو ایک انتخابی حلقہ اور مرکزی اسمبلی میں ایک تہائی نمائندگی کا حق ملا. مسلم لیگ جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ also sought to foster harmonious relations with other communities in India. sought to foster ہوتا ہے tried to build, maintain تعمیر کرنے یا قائم رکھنے کی کوشش کی. harmonious relations پرامن یا اہم تعلقات. communities قومیں. تو جتنی تھی نا مسلم لیگ نے ہندوستان کی دیگر قوموں کے ساتھ پرامن تعلقات رکھنے کی کوشش کی. But due to non-cooperation of other communities, the leadership of All India Muslim League reached to the conclusion that their rights could be better be safeguarded in a separate homeland. Non-cooperation ہوتا ہے عدم تعاون، کوپریشن نہیں کرنا، تعاون نہیں کرنا. reach the conclusion نتیجے پر پہنچنا، سیپریٹ ہوم لینڈ الگ وطن، سیف گارڈ محفوظ کیا جائے. جبکہ ادر کمیونٹیز جو ہیں انہوں نے کوپریٹ نہیں کیا، تو دوسری قوموں نے تعاون نہیں کیا. تو مسلم لیگ کی قیادت اس نتیجے پر پہنچی کہ مسلمانوں کے حقوق صرف ایک الگ وطن میں ہی محفوظ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو کیا ہوا؟ they demanded for a separate homeland. ٹھیک ہو گیا؟ تو in March 1940 All India Muslim League demanded a separate homeland for Muslims of the subcontinent under the leadership of قائد اعظم. مارچ 1940 میں مسلم لیگ نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کا مطالبہ کیا اور اس کے حصول کے لیے جدوجہد کی. قائد اعظم کی قیادت میں مسلم لیگ مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی، جو بعد میں پاکستان کہلایا جاتا ہے. لیڈرشپ کا مطلب ہوتا ہے قیادت، اچیو حاصل کرنا، سیپریٹ ہوم لینڈ الگ وطن، ڈیمانڈڈ مطالبہ کرنا، اسٹرگل جدوجہد، سب کانٹیننٹ برصغیر. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تھینک یو فار واچنگ. کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب فار فیوچر اپڈیٹ.